बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं फिर लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार कीमे के समोसे की रेसिपी। और इसको आप ईद स्पेशल और रमज़ान स्पेशल भी कह सकते हैं, क्योंकि ये ईद में भी बहुत खाए जाते हैं और रमज़ान में भी, और मेहमानों वगैरह के आगे सर्व करने के लिए बेहतरीन रेसिपी है। और मैं इसको आप लोगों को एक फ़ोल्डिंग का जो मेथड है वो बहुत अच्छे से बताऊँगी। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है हाफ़ केजी कीमा। और कीमा परेशान ना होइएगा कि इतना वाइट कलर क्यों है, क्योंकि मैं कीमे को बहुत ज़्यादा वॉश करती हूँ। इसके बाद मैंने डाला है 1 टेबल स्पून जितना जिंजर और 1 टेबल स्पून जितना लहसुन भी डालूँगी। ये थोड़ा मेरा मोटा मोटा पिसा हुआ है, आप बिल्कुल एकदम पेस्ट की सूरत में भी डाल सकते हैं। नमक अपने हिसाब से डालिएगा। इसके बाद डाली है 1 टेबल स्पून जितनी हल्दी। और मैं इन तमाम चीज़ों को मिक्स करूँगी, क्योंकि अगर अभी इस स्टेज पे मिक्स नहीं किया ना तो मसाले इसमें जमना शुरू हो जाते हैं फिर, ठीक है। तो इस वजह से अभी मिक्स किया। इसके बाद डाल रही हूँ मैं इसमें 1 टीस्पून जितनी चिली फ्लेक्स। इसके बाद डालूँगी मैं इसमें ज़ीरा पाउडर 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, लाल मिर्ची 1 टीस्पून। इसके बाद दोबारा अगेन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी, और इतना अच्छे से मिक्स करूँगी कि इसका थोड़ा थोड़ा पानी जो है वो ड्राई होना शुरू हो जाए। इसके थोड़ी देर बाद मैं इसमें डालूँगी चिकन पाउडर। इसको बहुत अच्छे से पहले मैं पका रही हूँ और ऑलमोस्ट जो है ना तकरीबन 80% मैं इसको खुश्क करूँगी। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी 1 टेबल स्पून भर के चिकन पाउडर, ठीक है। बाहर वाले जो है ना वो डालते हैं अजीनोमोटो, मतलब चाइनीज़ सॉल्ट वगैरह, लेकिन जो है मैं चाइनीज़ सॉल्ट यूज़ नहीं करती, ना मैं रिकमेंड करूँगी आप लोगों को। चिकन पाउडर बेस्ट होता है फ्लेवर के लिए, ठीक है। और इसको बहुत अच्छे से पकाया। देखें इस तरीके से जो एकदम मेरा खिला खिला कीमा रेडी हो चुका है, ये देखें इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। आप लोग चाहो अगर इस तरीके से कीमा आप लोगों का ड्राई हो जाए, अगर आप लोग चाहते हो ना, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप नॉन स्टिक ही यूज़ करो, ठीक है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ हाफ़ केजी जितनी ऑनियन, बिल्कुल ही कद्दूकश करी हुई। आप चाहें तो हाथ से कर लें, मशीन से कर लें, और इसका पानी जो है ना आपने खुशक कर लेना है किसी मलमल के कपड़े में डालकर, तो ही आप लोगों के कीमे के समोसे बहुत ही मज़ेदार बनेंगे। इसके बाद डाला है मैंने धनिया हाफ़ बंच। आप चाहें तो इसके साथ पुदीना भी डाल सकते हैं, क्योंकि मेरे पास पुदीना नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला। इसके बाद डालूँगी 3 से 4 हरी मिर्चें काट के बारीक बारीक। आप चाहें तो हरी मिर्चें मतलब स्किप भी कर सकते हैं, ना डालें अगर आप लोगों के बच्चे नहीं खाते तो, ठीक है। इसके बाद मैं इन तमाम चीज़ों को दोबारा बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी। तकरीबन 2 से 3 मिनट आपने मज़ीद मिक्स करना है, क्योंकि जो है ना हम इतना मिक्स करेंगे कि हमारी प्याज का जो कलर है ना वो बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा, कीमे की रंगत में ढल जाएगा थोड़ा थोड़ा करके, मतलब एक जान सब चीज़ें यकजान हो जाएंगी। तो बहुत अच्छे से मिक्स करना है आपने। मैं आप लोगों को ये चीज़ वाज़ेह करती हुई चलूँ, मैंने गरम मसाला पाउडर जो है ना पहले ही डाल दिया है, क्योंकि मेरे बच्चों को जो है ना बाद में अगर मैं डालती हूँ ना किसी चीज़ में गरम मसाला एट द एंड डालते हैं, ऑब्वियसली सी बात है गरम मसाले का पाउडर, तो वो मेरे बच्चे ना उसकी स्मेल को पसंद नहीं करते। पकने में क्या होता है उसकी स्मेल जो है ना वो ख़त्म हो जाती है। इसके बाद मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। देखें इस फॉर्म में हमारा कीमा आ गया है। देखें बिल्कुल कलर जो है ना प्याज का कीमे की तरह हो गया था। इसके बाद मैंने मांडा पट्टी ली है, और मांडा पट्टी को देखें मैं किस तरीके से फोल्ड कर किया है, इस तरीके से कि बिल्कुल भी जो देखें इसका जो कॉर्नर है ना वो ऐसा होना चाहिए कि आपका जो है ना बिल्कुल भी होल की गुंजाइश बाकी ना रहे। इसके बाद मैं कीमा डाल रही हूँ, और ज़रा टाइट हाथ रखकर दूसरा भी कॉर्नर आपने ऐसे ही फोल्ड करना है। इसके बाद जो है मैंने स्लरी लगाई है मैदे की, और इस तरीके से मेरे कीमे के समोसे रेडी हैं। लेकिन परेशान ना हो, मैं एक और फोल्ड करना आप लोगों को सिखा रही हूँ। इस तरीके से देखें, एक स्टेप लिया मैंने, दोबारा बता रही हूँ, एक स्टेप लिया, इसका कॉर्नर नज़र आना चाहिए एकदम एजेस। इसके बाद दोबारा देखें, दोबारा मैंने इसको जो है इसकी नोक बननी चाहिए, ठीक है। अगर आपकी नोक बनेगी ना तो इसका मतलब है आपका कोई होल बाकी नहीं रहा। इसके बाद दोबारा मैं कीमा डाल रही हूँ इसके अंदर, और टाइट हाथ रख के दोबारा दूसरा कॉर्नर भी जो है ना आपका नोकीला बनना चाहिए,
تینوں ہی جو ٹرائنگل کا جو شیپ آتا ہے نا اس میں تینوں ہی کارنرز آپ کے جو ہے نا وہ اس کے ایجز نوک والے ہونے چاہیے, تب جا کے آپ کے قیمے کے سموسے پرفیکٹ بنتے ہیں. اور ہر ایجز پہ, ہر کنارے پہ یا ہر آپ لوگوں کا جو گیپ رہ جاتا ہے اس میں اپنے ضرور جو ہے جو میدے کی جو سلیری ہے یا کسی بھی آٹے کی جو ہے لئی جس کو کہتے ہیں ہم بناتے ہیں اس کو ضرور آپ نے لگانا ہے. ٹھیک ہے, اس طریقے سے دیکھیں میں آپ کو قریب سے بھی دکھا رہی ہوں. ہمارا پرفیکٹ قیمے کے سموسے کا شیپ بن کے ریڈی ہے. اب اس کو جو ہے میں فرائی کرنے کی طرف چلوں گی. یہ آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں میں کہ اس طریقے سے دیکھیں کتنے سارے قیمے کے سموسے بن کے ہمارے ریڈی ہیں. تیل کو جو ہے نا میں نے پہلے سے ہی گرم رکھ دیا تھا, لیکن جو ہے نا تیل بہت زیادہ گرم نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ دیکھیں ہمیں جو باہر کے جو قیمے کے سموسے ہوتے ہیں نا ایک دم کرسپی مزیدار, وہ نا بہت دیر تک وہ لوگ فرائی کرتے ہیں, جب جا کے جو ہے نا ان کے پرفیکٹ قیمے کے سموسے جو ہے نا ایک دم کرسپی بنتے ہیں. تو کوشش کیجئے کہ آپ کا تیل جو ہے نا بس وہ نارمل ٹیمپریچر پر ہو, زیادہ ہیٹ اپ نہ ہو. تو اس طریقے سے آپ لوگوں کے قیمے کے سموسے بالکل پرفیکٹ فرائی ہو کر ریڈی ہوں گے. اور ایک پہچان یہ بھی ہوتی ہے قیمے کے سموسے کی پرفیکٹ تلنے کی کہ اس پہ نا ببلز نہ آئے. تو یہ کوشش کریں کہ بس ببلز نہ آئیں. اور آج کل تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ کا بہت مسئلہ ہو رہا ہے, تو جو ہے میں ایسا آپ لوگوں کو بالکل بھی نہیں کہوں گی کہ بہت زیادہ سلو آنچ پہ آپ لوگ تلیں کہ بالکل ہی گیس چلی جائے. تو بس پھر آپ لوگ اپنے حساب سے دیکھ لیجئے گا. اب اس اسٹیج پہ جو ہے نا میں سموسوں کو ٹرن کر رہی ہوں, کیونکہ جو ہے نا سموسوں نے ہلکا ہلکا جو ہے نا گولڈن کلر لینا شروع کر دیا ہے. اور کسی بھی اچھی چیز کی پہچان یہ ہے کہ جو ہم تل کر جو پیش کرتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے نا کہ اس کا کلر بہت ہی خوبصورت سا آنا چاہیے, تو ہی جو تلی ہوئی چیزیں ہیں نا وہ کھانے میں بھی مزہ آتا ہے اور لک وائز بھی اچھی لگتی ہیں. تو ضروری ہوتا ہے کہ کوئی بھی چیز اگر ہم اسنیک کی فرائی کر رہے ہیں نا تو اس کا ایکول کلر ہو ہر شیپ سے. مطلب آپ اگر اس کو فرنٹ سے دیکھو, بیک سے دیکھو, تو وہ بالکل پرفیکٹ اس کا جو ہے نا کلر ہونا چاہیے ایک جیسا. تو اسی لیے میں بار بار ٹرن کر رہی ہوں تاکہ جو ہے نا ہمارے ایکول کلر آئے. ٹھیک ہے, تو میرا خیال ہے آلموسٹ ہمارے قیمے کے سموسے ہو چکے ہیں. اب میں ان کو نکال لیتی ہوں. اور یہ دیکھیں میں نے ان کو نکال لیا ہے. پہلے نا میں نے اس کو ٹیشو پیپر پہ نکالا تھا, اور اس کے بعد میں آپ کو ڈائریکٹ سرونگ کی صورت دکھاؤں گی کہ میں نے ڈائریکٹ سرو کیسے کیا ہے. ٹیشو پیپر پہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کوئی بھی چیز ہم اس لیے نکالتے ہیں کہ اس کا جو آئل ہے مزید جو ہے نا ڈرین ہو جائے. تو میں نے اس کو سرو کر دیا ہے. دیکھیں میرے قیمے کے سموسے دیکھیں کتنے مزیدار ڈیلیشیس قسم کے سموسے تیار ہیں. آ گیا نا منہ میں پانی. اور اگر آپ لوگوں کو بھی یہ سموسے کھانے ہیں نا تو آپ لوگوں کو میری یہ ریسیپی کو فالو کرنا پڑے گا اور مجھے فیڈ بیک دینا پڑے گا, اور آپ لوگوں کو پھر اپنے گھر میں ہی کوک کرنا پڑے گا. تو اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریسیپی پسند آئے تو اٹس ہمبل ریکویسٹ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ایک لائک کر دیں ریسیپی اچھی لگے, اور ایک اچھا سا کامنٹ کر دیں, اور فیملی اور فرینڈس والوں کے ساتھ شیئر کر دیں. تو ایک توڑ کے بھی آپ لوگوں کو میں نے دکھایا ہے, اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ بہت محنت سے میں نے پریزنٹیشن کی ہے, تو آپ لوگوں کو یہ لک وائز کیسے لگ رہے ہیں. تو انشاءاللہ میں ملتی ہوں نیکسٹ ریسیپی میں. اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے بائے, فی امان اللہ.